हेलो बीटीएस टू आर्मी, वेलकम टू माय चैनल। और मैं होप करती हूँ कि आपको ये स्टोरी पसंद आ रही होगी। अगर आर्मी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करें। जूनी को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि उसने सोकजिन से कभी भी ऐसी उम्मीद नहीं की थी कि सोकजिन उसके साथ फोर्सली ये सब करेगा। लेकिन वो भी जानती थी कि सोकजिन का भी दिल हर्ट हुआ है क्योंकि वो भी शायद नहीं जूनी को इस तरह से देखना चाहता था। इस वजह से वो अपनी आंखों के आंसुओं को छुपा लेती है और अपने फेस से बिल्कुल ऐसे जाहिर करती है कि जैसे वो ऐसे की ही लड़की थी। वो चाहती थी कि अब सोकजिन उसको उसके हाल पर छोड़ दे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाए क्योंकि उसे एक चीज़ का यकीन हो चुका था कि सोकजिन का बहुत बुरी तरह दिल हर्ट हुआ है क्योंकि उसके चेहरे पर गुस्सा और उसकी आंखों में एक अजीब सी नमी सी थी जिसे जूनी अच्छे से महसूस कर पा रही थी। यूनमिन की साइट। जिमिन अक्सर ही शुगा को हर्ट करता रहता था क्योंकि जिमिन नहीं समझता था कि शुगा को दिन ब दिन उससे मोहब्बत होने लगी थी। हालांकि जिमिन इतना गलत उसके साथ करता था लेकिन फिर भी शुगा ने एक चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया था कि जिमिन जैसे का भी है आखिरकार उसका हस्बैंड है और बची कुछ कसर आयु पूरी कर रही थी। आज आयु ने योंगी को पूरे घर की क्लीनिंग करने के लिए कहा। योंगी ने टाइम देखा और कहा, नहीं आयु, एक्टिंग, जिमिन के आने का टाइम हो चुका है और मुझे खाना बनाना है। अगर खाना नहीं बना तो ना बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। बाकी क्लीनिंग तो घर की हो चुकी है। आयु ने कहा, तुमने अच्छे से नहीं की, ठीक से करो। उसने कहा, लेकिन जिमिन बहुत गुस्सा करेंगे अगर मैंने खाना नहीं बनाया तो। आयु ने उसको स्लैप किया और कहा, क्या मतलब, तुम मेरे बॉयफ्रेंड जिमिन का नाम ले रही हो जबकि तुम्हारी औकात एक मेड जितनी है। तुम उनको सर कह के बुलाया करो, ना कि उनका नाम लिया करो। मुझे बहुत बुरा लगता है जब तुम उनका नाम बुलाती हो। ये सुनते ही उसे बहुत बुरा लग रहा था लेकिन उसका ध्यान टाइम की तरफ था क्योंकि टाइम हो चुका था। इस वजह से वो जिमिन से मज़ीद इंसल्ट नहीं करवाना चाहती थी। इस वजह से उसने आयु को रिटर्न कोई रिप्लाई नहीं दिया और किचन में जल्दी से जाकर कुकिंग करना शुरू कर दिया, जो देखकर आयु को बहुत बुरा लग रहा था। इतने में ही बाहर से कार की आवाज़ आई तो आयु समझ गई कि अब जिमिन आ चुका है। इस वजह से वो जल्दी से अपने रूम की तरफ जा रही थी। जैसे ही जिमिन आया वैसे ही आयु ने जानबूझ के खुद को गिरा लिया, जिसकी वजह से वो सीने से गिरती हुई नीचे की तरफ आई। जिमिन ने जल्दी से आयु को पकड़ लिया। आयु रोने लगी। जिमिन ने कहा, क्या हुआ आयु, तुम रो क्यों रही हो? मुझे शुगा ने पुश कर दिया है। मैं उसे कह रही थी क्लीनिंग अच्छे से करो, लेकिन उसने कहा वो अपनी मर्जी से काम करेगी, तुम्हारे लिए पहले खाना बनाएगी और फिर मेरी बात मानेगी। बस उसने गुस्से में मुझे पुश कर दिया जब मैंने ज़िद की कि तुम्हें पहले मेरी बात माननी होगी। ये सुनते ही जिमिन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। जिमिन ने कहा, कहाँ है ये शुगा? आखिर इसकी इतनी ज़्यादा हिम्मत कैसे बढ़ गई कि इसने तुम्हें पुश कर दिया और तुम सीनों से इतनी बुरी तरह गिरी कि तुम्हें चोट लग गई है। एक तो तुम्हारी बात नहीं मानी और दूसरा तुम्हारे साथ उसने ऐसे किया कैसे? मैं उसको नहीं छोड़ूंगा। आयु ने कहा, वो किचन में कुकिंग कर रही है। जिमिन को इतना ज़्यादा गुस्सा था। किचन में एंटर होते ही उसने शुगा को जाकर सबसे पहले स्लैप की और फिर उसके बाहों से पकड़कर खींचते हुए उसको बाहर आयु की तरफ लाया। हालांकि शुगा चीखती रही कि उसकी क्या गलती है, जिमिन उसके साथ ऐसा क्यों कर रहा है, लेकिन जिमिन ने कोई रिप्लाई नहीं दिया। जैसे ही वो शुगा आयु के सामने आई तो देखकर शॉक हो गई। घबराती हुई आयु उससे पूछा, आयु क्या हुआ है? आयु कहती है, बहुत अच्छी एक्टिंग करती हो, ये सब तुमने ही तो किया है। ये सुनते ही शुगा एकदम खामोश हो गई क्योंकि योंगी को बिल्कुल नहीं समझ आ रही थी कि योंगी ने आगे क्या किया है। योंगी ने तो कुछ भी नहीं किया। जिमिन ने कहा, तुमने ऐसा क्यों किया? उसने घबराते हुए डरती हुई आवाज़ में कहा, मैंने कुछ नहीं किया, मैं नहीं जानती ये क्या हुआ है। जिमिन ने एकदम रूड अंदाज में कहा, ज़्यादा इनोसेंट बनने की ज़रूरत नहीं है, मुझे सब पता चल चुका है कि तुमने क्या किया है। अब तुम्हें तुम्हारी गलती की सज़ा मिलेगी। जिमिन ने वहाँ पर रखे हुए पैप को लिया और बहुत बेदर्दी से योंगी को मारना शुरू कर दिया। योंगी जो पहले से ही बहुत ज़्यादा थकी हुई थी क्योंकि पूरा दिन उसको काम करना पड़ता था और ऊपर से आयु ने उसका इस कदर जीना हराम किया था कि आयु जब मर्जी उसको स्लैप कर देती थी या उसके बालों से खींचकर उसको नीचे गिरा देती थी। इस वजह से वो पहले से ही बहुत ज़्यादा थकी हुई थी। ऊपर से जिमिन उसको बहुत बेदर्दी से मारता है। जैसे ही जिमिन अब उसको छोड़ने वाला था कि आयु ने कहा, मुझे पेन हो रही है, प्लीज़ मुझे डॉक्टर के पास ले जाओ। जल्दी से जिमिन ने आयु को अपने आर्म में कैरी किया और उसको वहाँ से ले गया। योंगी जो बैठी हुई ये सब देख रही थी, उसको बहुत ज़्यादा रोना आ रहा था और आज अपनी किस्मत पर बहुत ज़्यादा पछतावा सा हो रहा था कि आखिरकार वो इतनी अनलकी कैसे हो सकती है।
ایسے ہی تقریباً 2 سے 3 گھنٹے گزر گئے تھے۔ آیو اور جمین گارڈ نہیں آئے تھے۔ شوبھا بہت زیادہ اداس سی تھی اور خود کو بہت تنہا سا محسوس کر رہی تھی کہ اتنے میں ہی ایک ڈرائیور آیا اور یونگی کو کہنے لگا، یونگی میم جلدی سے ریڈی ہو جائیں، ہسپتال میں جمین سر آپ کا ویٹ کر رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی یونگی کو لگا کہ شاید جمین نے اس کو اتنی بے دردی سے مارا ہے تو اس کو شاید اس کی تھوڑی سی فکر ہے، اس وجہ سے وہ ہسپتال میں بلا رہا ہے تاکہ اس کو میڈیسن لے کر دے پائے۔ اس وجہ سے وہ بنا سوچے سمجھے ریڈی ہو گئی تھی، لیکن جیسے ہی وہ ہسپتال میں آئی اور اس روم میں آئی جہاں پر آیو ایڈمٹ تھی تو وہ دیکھ کر شوک ہو گئی۔ آیو بیڈ پہ بیٹھی ہوئی تھی اور جمین بھی اس کے ساتھ ہی تھا۔ جمین نے اتنے میں کہا، اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھو اور آیو کو سوری کہو۔ یہ سنتے ہی شوگا شوک ہو گئی۔ شوگا حیران تھی کہ شوگا نے کچھ کیا بھی نہیں ہے اور شوگا کو اب معافی بھی مانگنی پڑے گی، جبکہ آیو نے اس کو سلیپ کیا تھا۔ اس نے کہا، میں نہیں معافی مانگوں گی۔ جمین نے غصے میں کہا، کیوں نہیں؟ تمہیں معافی مانگنی ہوگی۔ جمین نے اپنے گارڈز کی طرف دیکھا جنہوں نے اس کو زبردستی زمین پر بٹھایا اور اس کے سر کو زمین کے ساتھ لگا دیا اور کہا، معافی مانگو۔ جمین بھی اتنے زیادہ غصے میں تھا، وہ اتنے روڈلی کہہ رہا تھا کہ یونگی نے ڈرتے ہوئے منہ سے آواز نکالی اور آیو سے معافی مانگی۔ اوپر سے آیو نے کہا، ذرا تیز بولو، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تم مجھ سے کیا کہہ رہی ہو۔ اس نے بہت زیادہ انسلٹ فیل کرتے ہوئے اور روتے ہوئے پھر سے آیو سے معافی مانگی۔ آیو نے دیکھا کہ جمین اس کی طرف دیکھ رہا ہے، اس وجہ سے اس نے نہ چاہتے ہوئے کہا، اس اوکے، دیکھو میں تو تمہارے ساتھ اچھے سے رہنا چاہتی ہوں، پتہ نہیں تم میرے ساتھ ایسا کیوں کرتی ہو۔ چلو اگر تم مجھ سے معافی مانگ ہی رہی ہو تو میں تمہیں معاف کر دیتی ہوں، اس امید پہ کہ نیکسٹ ٹائم تم ایسا نہیں کرو گی۔ آیو کی آنکھوں میں پانی تھا۔ جمین نے آیو کو ہگ کیا۔ اتنے میں ہی انہوں نے یونگی کا سر چھوڑ دیا۔ یونگی جمین اور آیو کو ایک ساتھ دیکھ کر خود کو بہت زیادہ ان لکی سا فیل کرنے لگی۔ اتنے میں ہی جمین نے اس ڈرائیور کی طرف پھر سے دیکھا جو یونگی کو یہاں لایا تھا۔ اس نے کہا، یونگی کو گھر چھوڑ دینا۔ یہ کہتا ہوا جمین وہاں سے اٹھ کر باہر کی طرف چلا گیا۔ یونگی چپ چاپ سے اس ڈرائیور کے ساتھ واپس گھر آ گئی۔ یونگی کو بہت زیادہ ہرٹنگ ہو رہی تھی اور اس کو بہت زیادہ رونا بھی آ رہا تھا۔ اس وجہ سے وہ چپ چاپ اپنے روم میں جا کر کافی دیر تک روتی رہی اور سوچتی رہی کہ آخرکار آج اس کی ایسی کیا غلطی ہوئی جس کی وجہ سے اس کو اتنی زیادہ انسلٹ کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسری طرف سوگن جونی کو چھوڑ دیتا ہے، وہ اپنے کلوتھ کو پہنتے ہوئے۔ ویسے تمہارا تو یہ روز کا کام ہے، مجھے نہیں لگتا تمہیں زیادہ پین ہوئی ہوگی۔ جونی مسکراتے ہوئے، نہیں تو مجھے بالکل بھی پین نہیں ہوئی ہے، یہ سب کچھ امیزنگ تھا، ویسے کہنا پڑے گا تم بہت اچھے سے یہ سب کر رہے تھے، سوگن نے کہا۔ ہاں اب تو تمہیں انفارمیشن ہوگی ہی کون اچھے سے کرتا ہے اور کون اچھے سے نہیں کرتا ہے، جونی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ویسے اگر کبھی پھر سے تمہیں میری ضرورت ہو تو ضرور یاد کرنا، ویسے بھی تم نے اتنے زیادہ ہمیں پیمنٹ پے کی ہے کہ اب تو ہمارا دل کرتا ہے کہ تم روز ہی آؤ۔ سوگن جونی کے قریب آتے ہوئے، تمہارا یہ بھی شوق میں جلد ہی پورا کرنے والا ہوں، میں سوچ رہا ہوں تمہیں اپنی پرسنلی سیکس ورکر رکھ لیتا ہوں۔ جونی نے کہا، نہیں، مجھے ایک شخص کے ساتھ رہنے میں مزہ نہیں آئے گا، مجھے تو وہ آگے سے کچھ کہہ پاتی۔ اس سے پہلے سوگجن نے بہت بیڈلی اس کے لپ پر پھر سے بائٹ کی، جس کی وجہ سے جونی تھوڑی سی شوک تھی۔ جونی بس یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ سوگجن بھی مسٹر کم کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا سوگجن اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا، لیکن اب اس کو اندازہ ہو ہی رہا تھا کہ سوگجن جو اس کے منہ سے اس طرح کی باتیں نہیں سننا پا رہا، وہ کیسے اس کو ایک سیکس ورکر بنا سکتا ہے۔ اس وجہ سے جونی خاموش ہو گئی تھی۔ سوگجن اسے دور ہٹتا ہے اور کہتا ہے، تم پتہ ہے جب میں پہلے تمہارے بارے میں سوچتا تھا یا تمہارے قریب آتا تھا تو ایک عجیب سی فیلنگس سی ہوتی تھی، ایک محبت والی فیلنگس۔ تمہارے چہرے پر بھی بہت زیادہ شائنس تھی، تمہارے چہرے کو دیکھ کے لگتا تھا تم بہت زیادہ انوسینٹ ہو، اور اب جب میں تمہارے اتنے زیادہ کلوز آیا تمہارے چہرے پر تھوڑی سی بھی شائنس نہیں تھی اور مجھے بھی وہ عجیب سی فیلنگس فیل نہیں ہوئی۔ تم پتہ ہے یہ سب کیا ہے؟ میرے اندر تمہارے لیے پیار مرتا جا رہا ہے اور تم اتنی گھٹیا ہو کہ تمہیں اب کسی شخص سے محبت ہوگی نہیں۔ جونی کی آنکھوں میں سنتے ہی پانی آ گیا تھا کیونکہ اسے بھی سوگجن سے محبت ہو چکی تھی۔ اس نے اپنے چہرے کو چھپاتے ہوئے کہا، محبت میں کوئی فائدہ نہیں ہے اور جونی وہ کام نہیں کرتی جس میں جونی کا فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ سوگجن نے اس کو ہگ کیا پیچھے سے
اور اس کے چہرے کے ساتھ اپنے چہرے کو لگاتے ہوئے کہا، سیریسلی محبت میں کوئی فائدہ نہیں ہے، جبکہ میرے ماننے میں محبت ایک لائف ہے، اور محبت کے بنا کچھ بھی نہیں ہے۔ لائف میں خوشی محبت کی وجہ سے آتی ہے، جینے کا مقصد بھی محبت ہی ہوتی ہے۔ تم نہیں سمجھو گی، تمہیں تو صرف لوگوں کے جسم سے محبت ہوتی ہوگی، کسی کے دل سے تمہیں کیسے محبت ہو سکتی ہے؟ جونی نے کہا، تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، مجھے اس شخص سے محبت ہوتی ہے جو مجھے بیڈ پر اچھے سے ڈسٹرائے کر دے۔ ویسے بھی اب تم بہت زیادہ اپنا ٹائم ضائع کر چکے ہو، اور میرا بھی۔ تمہیں پتہ ہے اس کے بعد مجھے اور بھی اپنے کسٹمرز کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، تو مجھے لگتا ہے اب تمہیں جانا چاہیے۔ جونی بالکل بھی برداشت نہیں کر پا رہی تھی، اسے سوگجن کی باتیں اس کے دل پر بہت زیادہ گہرا اثر کر رہی تھی۔ وہ بس چاہتی تھی کہ سوگجن یہاں سے چلا جائے، لیکن سوگجن اس کے ساتھ مزید وقت گزارنا چاہتا تھا۔ سوگجن کہتا ہے، کیا اب تم یہ سب کسی اور کے ساتھ کرو گی؟ وہ تھوڑا سا شوق تھا۔ جونی نے مسکراتے ہوئے کہا، کیوں نہ کروں؟ سوگجن نے کہا، کیا تم میں اتنی انرجی ہے کہ تم اب کسی اور کے ساتھ یہ سب کرو؟ جونی نے مسکراتے ہوئے کہا، آف کورس ہے، اب عادت سی ہے، تمہیں پتہ ہے میں یہ کب سے کر رہی ہوں۔ سوگجن کہتا ہے، بکواس نہیں کرو، میں نہیں سننا چاہتا۔ سوگجن وہاں سے غصے سے چلا گیا تھا۔ جونی نے مسکراتے ہوئے کہا، تمہاری آنکھوں سے ابھی بھی پتہ چلتا ہے کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو۔ پھر تمہارے ڈیڈ نے مجھے یہاں پر سیل کر دیا اور تمہیں پتہ تک نہیں چلا، اور تم نے کیا مجھے ڈھونڈنے کی کوشش تک نہیں کی؟ میں نے کافی دیر تمہارا انتظار کیا کہ تم مجھے یہاں سے لینے آؤ گے، لیکن پتہ ہے تم آئے بھی تو میرے ساتھ صرف ناٹ اسٹنٹ کرنے کے لیے۔ عجیب ہے، سمجھ نہیں آ رہی دل کی بات صحیح ہے یا دماغ کی بات۔ دل تو کہہ رہا ہے کہ تم ابھی بھی محبت کرتے ہو اور تم غلط نہیں ہو، جبکہ دماغ کہہ رہا ہے تم اتنے انوسینٹ تو نہیں ہو، تمہیں تو سب پتہ ہوگا۔ جونی نے مسکراتے ہوئے اپنے روم کو کلین کیا اور روم سے باہر آ گئی۔ جنگکوک سیٹ، جنگکوک اپنے ڈیڈ کو کہتا ہے، ڈیڈ اگر اس لڑکی کی کسی اور کے ساتھ شادی ہو گئی تو آپ نہیں جانتے ہیں مجھے کتنا غصہ آئے گا۔ مسٹر چن نے کہا، ریلیکس، اگر اس کے کسی اور کے ساتھ شادی ہو گئی تب بھی وہ جان جنگکوک کی ہوگی، تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے ایک بار کہہ دیا نا وہ تمہاری ہے، تو تم ٹینشن فری ہو جاؤ، وہ تمہاری ہی ہے۔ ویسے بھی میں اپنے بیٹے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں۔ جنگکوک نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن اگر اس کو کسی اور نے ٹچ کیا نا تو مجھے بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ اس پہ مسٹر چن نے کہا، ویسے تمہاری باتوں سے مجھے یہ تو پتہ چل گیا ہے کہ وہ لڑکی کافی زیادہ ایج کی ہے، تم سے بہت زیادہ بڑی ہے۔ جنگکوک نے مسکراتے ہوئے کہا، تو مجھے بڑی لڑکیوں میں ہی انٹرسٹ ہے، بیکاز آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ مجھے لڑکیوں میں ہی تب انٹرسٹ ہوا جب ایک بڑی ایج کی لڑکی نے میرے ساتھ نرسٹن کیا۔ آپ جانتے ہیں اسے دیکھ کے سارے مجھے محبت کا احساس ہو گیا، اس کا چہرہ، اس کی وہ پیاری پیاری آنکھیں، اس کا باڈی ابھی تک میرے دل دماغ پہ چھایا ہوا ہے۔ میں اس کو اس ٹائم سے ہی اپنی وائف فیل کر لیا جب اس نے فرسٹ ٹائم میرے لپ کے کلوز اپنے لپ لایا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کسی انون گرل کے ساتھ یہ سب نہیں کر رہا، میں اپنی وائف کے ساتھ کر رہا ہوں، میرا اس پہ رائٹ ہے، وہ اس کا ہر ایک چیز بس میری ہے۔ میں بالکل ایسے اس کو ٹچ کر رہا تھا اور ایسے فیل کر رہا تھا۔ مسٹر چن نے مسکراتے ہوئے کہا، تو اس لڑکی نے میرے بیٹے کو محبت میں اس طرح گرفتار کر دیا ہے کہ میرا بیٹا اب پوری طرح اس کی محبت میں غلام بن چکا ہے۔ جنگکوک نے مسکراتے ہوئے کہا، ڈیڈ وہ چیز ہی ایسی ہے کہ اگر وہ مجھے بولے نا کہ اسے میری جان چاہیے تو میں ہنستے ہنستے دے دوں گا۔ جنگکوک کے ڈیڈ نے جنگکوک کے لپ پر ہاتھ رکھا اور کہا، نہیں جنگکوک، تم جانتے ہو تمہارے علاوہ میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ تمہاری موم مجھے چھوڑ کر تب چلی گئی جب مجھے ان کی بہت زیادہ ضرورت تھی، لیکن میں نے اپنی زندگی میں صرف تمہیں اپنا مقصد بنایا ہے۔ اب میں کچھ ایسا سننا اور کچھ ایسا برداشت کرنا نہیں چاہتا ہوں۔ تایونگ پریگننٹ تھی اور ہیری کا دن بدن تایونگ کے ساتھ بیہیویئر کافی روٹ ہوتا جا رہا تھا، کیونکہ ہیری اس کو اب ایک کریکٹر لیس لڑکی سمجھنے لگا تھا۔ ہیری کی موم بھی باتوں باتوں میں اس کو یہی سناتی رہتی تھی کہ پتہ نہیں تایونگ کس کے ساتھ منہ کالا کر کے آئی ہے، جبکہ تایونگ نے تو یہ سب اس وجہ سے کیا تھا تاکہ وہ یہ پروف کر پائے کہ وہ نارمل لڑکی ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس ہیری ہی اس کے قریب نہیں آتا، اس وجہ سے وہ پریگننٹ نہیں ہوئی تھی۔ جینی اپنی اسٹیپ موم تایونگ کے پاس آتی ہے اور کہتی ہیں، آپ کا کیا کوئی بوائے فرینڈ ہے؟
तायंग सुनते ही खामोश हो गई। जेनी ने कहा, बताएं ना, आपका क्या कोई बॉयफ्रेंड है? देखिए, मैंने कभी भी आपको अपनी मॉम फील नहीं किया, मैं बस आपको अपनी फ्रेंड की तरह फील करती आई हूँ। अगर कोई बात है तो आप मुझे बता सकते हैं। तायंग ने जेनी को हक किया, क्योंकि तायंग जेनी से शुरू से ही बहुत ज़्यादा प्यार करती है, क्योंकि तायंग तब आई थी जब जेनी बहुत ज़्यादा छोटी थी। तायंग ने ही जो जेनी को बहुत देर तक संभाला है और बहुत अच्छे से संभाला है। उसने कहा, नहीं बेबी, मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। जेनी ने कहा, तो फिर ये सब क्या है? मैं जानती हूँ डैड आपके क्लोज नहीं आए और डैड आपके कभी क्लोज आएंगे भी नहीं, क्योंकि वो अभी तक मेरी मॉम जस्सो को मिस करते हैं। तायंग ने कहा, जस्ट मिस्टेक बेबी, आप जानती हैं थ्योंग से मिस्टेक हो गई, बस उसी की सज़ा है। जेनी ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं बस गॉड से प्रेयर करूँगी, जिसने ये किया है वो एक दिन आकर आपको इस अजियतनाक ज़िंदगी से आज़ाद करें और एक अच्छी लाइफ दें। तायंग ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं, मैं हैरी के साथ बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मैं इन्हें बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ। अगर तुम्हें मेरे लिए कुछ प्रेयर करनी ही है तो बस ये प्रेयर करो कि हैरी को भी मुझसे मोहब्बत हो जाए और मैं हैरी के साथ हमेशा खुश रहूँ। जेनी ने कहा, क्या सच में आपको डैड से मोहब्बत हो चुकी है? अपने दिल से पूछें, क्या आपको वाजिब है एक ऐसे शख्स से मोहब्बत करना जिसको आपसे कभी भी मोहब्बत नहीं होगी? तायंग सुनते ही खामोश हो गई। जेनी मुस्कुराई और कहने लगी, मैं गॉड से बस यही प्रेयर करूँगी कि आपकी लाइफ में एक अच्छा हम सफ़र आए। वो ये कहकर वहाँ से चली गई। तायंग जो खामोशी से बैठी हुई थी, हॉबी को अपने गोद में सिर रख कर सुला रही थी। हॉबी सो चुकी थी। हॉबी से उठकर अपने रूम में आई। जैसे ही वो अपने रूम में आई तो हैरी ने फिर उसको ताना दिया कि तुम किस कदर घटिया और गंदी औरत हो, तुम्हें मेरे रूम में आने की अब से इजाज़त नहीं है। जैसे जैसे ये बेबी तुम्हारे बैली में बड़ा होता जा रहा है, मुझे तुमसे मज़ीद नफ़रत होने लगी है। ये बेबी नहीं, गंदगी है और तुम्हें इसका अबॉर्शन कराना होगा। तायंग ने कहा, हैरी प्लीज़, मैंने आपसे पहले भी कहा कि मैं नहीं अबॉर्शन कराऊंगी। हैरी ने तायंग को स्लैप किया और कहा, तो तुम चाहती हो कि पूरी सोसाइटी में मेरा नाम ख़राब हो, लोग कहें कि हैरी की वाइफ किसी और से प्रेग्नेंट हो गई? तायंग ने कहा, लोगों को नहीं पता, आप इस बेबी को अपना नाम नहीं दे सकते। ये सुनते ही हैरी को इतना गुस्सा आया कि उसने तायंग को मारना शुरू कर दिया। उसने तायंग की एक भी नहीं सुनी और कहा कि इस गंदगी को तुम चाहती हो मैं अपना नाम दूँ, ऐसा तो कभी भी नहीं होगा। उसने तायंग को इतना मारा कि तायंग अपने सेंस में ही नहीं थी, वो बेहोश हो चुकी थी। इतने में ही हैरी की मॉम आई और हैरी को रोकते हुए, तुम पागल हो, तुमने उसको इतना ज़्यादा कैसे मारा? तुम पता है अगर वो मर जाए तो तुम पर इल्ज़ाम आएगा और तुम्हें हमेशा के लिए जेल में सड़ना होगा। हैरी ने कहा, वो इस कदर घटिया है कि मेरा दिल करता है कि मैं उसकी जान ले लूँ। उसकी मॉम ने कहा, दिल तो मेरा भी करता है, लेकिन अभी हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तुम पता है हमारी रेपुटेशन है जो ख़राब हो जाएगी। हैरी की मॉम तायंग को लेकर अस्पताल में चली गई। वहाँ पे तायंग ने जब होश की तो उसने कहा, देखो मेरी बात मानो, अबॉर्शन करा दो। तायंग ने कहा, मैं अबॉर्शन नहीं कराऊंगी। उसने कहा, तो फिर क्या तुमने इस बेबी के बारे में सोचा है, लोग इसको किस नाम से बुलाएंगे? उसने कहा, मैं अपने बेबी को छुपा कर बड़ा करूँगी, किसी को कभी अपने बेबी के बारे में नहीं पता करने दूँगी और हैरी की रेपुटेशन नहीं ख़राब होगी। प्लीज़ आप हैरी से बात करें, मैं अबॉर्शन नहीं कराना चाहती हूँ। हैरी की मॉम मान चुकी थी, क्योंकि आखिरकार वो भी एक औरत थी और उसे तायंग पर तरस आ गया था। उसने कहा, चलो ठीक है, तुम अपने बेबी को पैदा कर लो और अबॉर्शन नहीं करवाओ। नामजिन सैट सोगजिन अपने घर में बैठा हुआ यही सोच रहा था कि जूनी के साथ अब पता नहीं कौन कौन उस रूम में बिल्कुल वैसे ही हालत में होगा जिस हालत में सोगजिन और जूनी थे। वो भी जूनी को वैसे ही फील कर रहा होगा जैसे सोगजिन ने किया था और बिल्कुल ऐसे ही टच कर रहा होगा और उसे ये तसव्वुर करके ही इतना बुरा लग रहा था, इस कदर जेलसी हो रही थी कि उसके हाथ में ड्रिंक का ग्लास था और वो ड्रिंक पी रहा था। उसने गुस्से में वहीं ग्लास को अपने हाथ में तोड़ दिया और कहा, खबरदार, मेरी जूनी को किसी ने टच भी किया, मैं जान ले लूँगा अगर किसी ने मेरी जूनी को टच किया। उसने जल्दी से फ़ोन निकाला और उस लेडी को फिर से फ़ोन किया और कहा, जूनी के रूम में अब से कोई भी नहीं जाएगा, जब भी आऊँगा मैं ही उसके रूम में जाऊँगा और वो सिर्फ मेरी है, उसको मेरे अलावा कोई टच नहीं करेगा और आपको मैं सारी पेमेंट कर दूँगा। जितनी जूनी किसी के साथ नाश्ता कर कर आपको कमा के देती है उससे कई गुना ज़्यादा मैं आपको पेमेंट कर दूँगा। लेकिन अगर मुझे पता चला कि जूनी के रूम में कोई गया है
تو میں اس انسان کو بھی مار دوں گا، آپ کو بھی مار دوں گا اور تمہارا دھندا یہیں پہ ہی بند کر دوں گا۔ وہ اس قدر غصے میں تھا کہ لیڈی پر دہشت سی چھا گئی۔ اس نے ڈرتے ہوئے کہا، سر جیسے آپ کہیں ویسے ہو جائے گا۔ اس نے یہ کہتے ہی فون بند کر دیا اور پھر سے ڈرنک کرنے لگا۔ اسے اتنا زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ وہ لیڈی نے جونی کو اپنے پاس بلایا اور جونی کو یہ سب بتا دیا۔ جونی نے من ہی من میں شکر کیا کہ اب جونی کو کسی اور کے قریب نہیں جانا ہوگا، کیونکہ جونی کو یہ سب کام میں ذرا انٹرسٹ نہیں تھا۔ بس وہ یہاں پر ایک بندی کی طرح تھی۔ اس کو یہاں پہ قید کر کے رکھا جا رہا تھا اور بھاگنے بھی نہیں دیا جا رہا تھا۔ اوکے بیٹی، اسٹارٹ میں اب آپ مجھے اجازت دیں۔